ख्वाबों की मोहब्बत में गिरफ्तार था कब से, अहादीस पढ़ी मैंने जो कुरान पे किया गौर, ये राज खुला मुझ पे बहुत जुस्तजू के बाद, ख्वाबों का खुदा और किताबों का खुदा और। शिर्क कब शुरू हुआ था और दुनिया का सबसे पहला मुशरिक कौन है? क्योंकि सूरत अल-बकरा आयत नंबर 213 में वाज़े लिखा है कि पहले पहल सब लोग एक ही दीन पर थे, इख्तलाफात बाद में आए। इन इख्तलाफात का बानी कौन है? देखें, अव्वलीन बानी तो बुज़ुर्ग तो इनका ज़ाहिर है शैतान ही है ना जी। सबसे पहला शिर्क तो उसी ने किया है ना। शिर्क सिर्फ ये तो नहीं कि खुदा के साथ किसी को शरीक ठहराया जाए, शिर्क ये भी है कि कोई शख्स अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना खुदा बना लेता है। सूरतुल जासिया में आया ना, अफराईता मन इत्तखज़ा इलाहहु हवा, भला उस शख्स को देखा जिसने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना खुदा बना लिया। तो ख्वाहिश नफ्स की पैरवी खुदा के मुकाबले पर ये शिर्क है। अब वो किसी भी शक्ल में हो सकती है। किस्सा आदम और इब्लीस कुरान पाक में 7 दफ़ा जिक्र हुआ है, जिसमें अल्लाह ताला ने बताया है कि शैतान अल्लाह ताला के साथ अकड़ा है, नाफरम। उसने अल्लाह के साथ डायरेक्टली तो किसी को शरीक नहीं ठहराया, लेकिन अल्लाह के हुक्म के साथ अपनी मर्जी को शरीक ठहराया ना। अल्लाह ने हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो, तो उसने सजदा करने से इनकार किया। यहाँ पे भी कोई कह सकता है कि उसको बात समझ नहीं आई, तो अल्लाह ताला ने फिर उससे पूछा कि तुम्हें किस चीज़ ने मना किया है कि तुम उसको सजदा ना करो जिसे मैंने अपने हाथों से बनाया है। तो कहने लगा कि तूने इसे मिट्टी से पैदा किया है और मुझे आग से, मैं इससे बेहतर हूँ। ठीक है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फिर उसे मरदूद बारगाह कर दिया। यहाँ पे उसने अपनी ख्वाहिश नफ्स की पैरवी की। सर, लोग तो कहते हैं ना हमें शैतान गुमराह करता है। एक चीज़ ऐसी है जो शैतान से भी ऊपर है, ख्वाहिश नफ्स की पैरवी। इसने शैतान को भी गुमराह किया हुआ है। तकब्बुर, शैतान को गुमराह किया। सही मुस्लिम में हदीस है, जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर हुआ वो जन्नत में नहीं जाएगा। तो सहाबा इकराम फौरन काउंटर क्वेश्चन कर लेते थे, या रसूलल्लाह, बाज़ औक़ात हमारी ख्वाहिश होती है कि हमारे कपड़े अच्छे हों, हमारी जूतियाँ अच्छी हों, कहीं ये तकब्बुर तो नहीं? तो आपने फरमाया अल्लाह भी खूबसूरत है और खूबसूरती को पसंद फरमाता है। तकब्बुर ये नहीं कि तुम अच्छे कपड़े पहनो या अच्छे लिबास या जूतियाँ पहनो, बल्कि तकब्बुर ये है कि तुम हक बात से इनाद कर दो, जिद की वजह से सच्चाई पता चले छोड़ दो। किसी को कुरान की तौहीद पता चली, रूगर्दानी कर ली। बुखारी मुस्लिम में नमाज का तरीका पता चला, जिद और हटदर्मी की वजह से नहीं किया कि मेरे बुजुर्गों हटदर्मी पे अड़ गया। हक से इनाद करो। और दूसरी बात फरमाई कि दूसरों को हकीर समझो। दूसरों को हकीर समझाएं। एक तो है कि मैं अच्छे कपड़े पहनूं, कोई मसला नहीं, लेकिन इन कपड़ों की बुनियाद पे मैं गुरबा को हकीर समझना शुरू कर दूं, उनसे नफरत करूं, मेरे साथ को टच कर जाए मुझे नफरत हो जाए। इसीलिए तो देखें ना आपकी अकल अल्लाह ने कैसे तोड़ी है कि नमाज में पाँव से पाँव मिलाना होता है और कंधे से कंधा। हाय हाय, कंधे से कंधा। आपके साथ आके बाज़ औक़ात को मजदूर भी खड़ा हो जाएगा। वो एक मुसलमान हुआ ना अमेरिकन, उसने किताब लिखी, फिर सर तस्लीम खाम है, अमेरिकन था, सर तस्लीम खाम है जी। ये किताब उर्दू में तर्जुमा हुआ है, सर तस्लीम खाम है। बड़ी लंबी स्टोरी है उसकी। बाल उसमें वो कहता है जब मुझे इस्लाम की ये चीज़ पसंद आई, जब जुमे की नमाज के लिए गया, कहता है मैं चिट्टा, मेरे साथ आके काला खड़ा हो गया अबशी और मेरे पाँव से पाँव मिला रहा है। तो कहता है मैं जब नमाज में रुकू में गया तो मैंने काले और सफ़ेद पाँव साथ मिले हुए देखे ना, तो मुझे फ़र्स्ट टाइम एहसास हुआ कि अच्छा अल्लाह ने इसलिए नमाज में हुक्म रखा है कि तकब्बुर ना आए। एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद व एयाज, ठीक है, तो ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। तो ये नहीं इस्लाम की खूबसूरती है। ये सही बुखारी में 725 नंबर हदीस है कि नबी इस्लाम हुक्म देते थे कि पाँव से पाँव टच कर दो। युल्ज़िकु के अल्फाज हैं, टच करने। तो अल्लाह ताला यानी इसकी मदद से तकब्बुर को दूर करता है। तो ये यानी तकब्बुर वो चीज़ है, अना वो चीज़ है जिसने शैतान को शैतान बनाया हुआ है। और ये भी लेकिन याद रखिएगा, अच्छे कपड़ों वाले भी ज़रा थोड़ा सा इसमें भी ख्याल रखें कि अबू दाऊद में हदीस है, जिसने दुनिया में शोहरत का लिबास पहना अल्लाह ताला उसे ज़िल्लत का लिबास पहनाएगा। और जामे तिर्मिज़ी में हदीस है कि जिसने दुनिया में जानबूझ के अच्छे लिबास को तर्क करके सादगी का लिबास पहना, गंद मंद नहीं, अच्छे से सवाल लोग समझते हैं कि शायद कोई मैले कपड़े पहन के आ जाए, वो तो मन है,
سادگی کا لباس پہنا، اللہ تعالیٰ اسے جنتی حلہ پہنائے گا. سبحان اللہ. ٹھیک ہے. اور یہ بھی حدیث ہے ابو داؤد اور مسند احمد کے اندر کہ ایک شخص نبی علیہ السلام کے سامنے آیا، اس کے کپڑے گندے تھے. آپ فرمایا سے کوئی چیز نہیں ملتی کہ اپنے کپڑے ہی دھو لیتا. اور ایک شخص آیا جس کے بال بکھرے ہوئے تھے. آپ فرمایا تجھے کوئی کنگھی نہیں ملی کہ بال ہی سنوار لیتا. اور پھر آپ علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا، ابو داؤد میں مسند احمد موجود ہے، کہ جس کو اللہ نے نعمتوں سے نوازا ہے نا، تو اللہ کی نعمتوں کا اثر اس بندے پر دکھائی دے تو اللہ اس چیز کو پسند فرماتا ہے. یعنی بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے ایسا معاملہ، لیکن بہت ایکسٹریم بھی نہیں کراس کرنی چاہیے. تو پیون لگا کے لباس پہننا بھی سنت ہے، یہ کوئی منافی نہیں اس کے. تو وہ تکبر سے بات شروع ہوئی کہ یہ دنیا میں اختلاف پیدا کیا ہے، سب سے پہلے شرک پیدا کیا ہے شیطان نے اپنے نفس کی پیروی کر کے، اور پھر وہی چیز آگے ٹرانسفر ہونا شروع ہو گئی ہے. باقی یہ جو آیت آپ نے پڑھی وہ میں نے نکال لی اسی وقت ہی، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 213. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یہ آیت الاختلاف ہے، اسے کہتے ہیں، اس کا نام ہے آیت الاختلاف. مختلف آیات کے نام ہے نا، آیت بر بھی ہے، بالکل ٹھیک ہے نا، اسی طریقے سے یہ آیت الاختلاف ہے. کان الناس امۃ واحدہ، پہلے ساری انسانیت ایک ہی عقیدے پہ تھی، ایک ہی امت تھی. فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین، پھر اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو بھیجا خوشخبری دینے والا اور ڈر سنانے والا. وانزل معہم الکتاب، ان کے ساتھ کتاب بھی نازل کی، بالحق، حق کے ساتھ. اور وہ حق کیا تھا، پرپسفل چیز کیا تھی، لیحکم بین الناس، تاکہ لوگوں میں وہ فیصلہ کریں، انصاف کے ساتھ فیصلہ کریں اس کتاب کے ذریعے. فی مختلفو فی، اس بات میں جس میں وہ اختلاف کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یعنی انسانیت کی ہدایت کے لیے پیغمبروں کو مبعوث کیا، ان کے ساتھ کتابیں نازل کی، لیکن بعد میں کیا ہوا، وہ مختلف فی ہی، اس میں اختلاف نہیں کیا مگر الا الذین اوتوہ من بعد ما جاءتہم العلم، بعد اس کے کہ ان کے پاس العلم آ گیا تھا، جاءتہم البینات، روشن دلائل آ گئے تھے. ان لوگوں کے پاس جن کے پاس روشن دلائل آئے، انہوں نے اس کے بعد بھی اختلاف کیا، بغیم بینہم، آپس کی ضد کی وجہ سے. یہ ضد اتنی بری چیز ہے کہ انسان ضد میں آ جائے نا تو بعض اوقات دوسرے کی صحیح بات کو بھی غلط کہہ دیتا ہے، جس کی پریکٹیکل مثال آج کل آپ دیکھ رہے ہیں. پہلے ایک وہ سعودیہ کے مولوی کا کلپ آیا، پھر ایک پاکستان کے مولوی کا کلپ آیا کہ یہ مولا علی کہنا تو ٹھیک ہے، حدیث سے بھی ثابت ہے، لیکن چونکہ یہ دوسرے فرقے کا اس لیے نہیں کہنا چاہیے. اور ساتھ وہ آیت پڑھ رہے ہیں کہ یہود و نصارہ تم سے اس وقت تک راضی نہیں ہوں گے جب تک تم ان کی ملت پہ نہ آ جاؤ، تو لہٰذا مولا علی آپ نہ کہا کریں. یہ مولا علی یہود و نصارہ کہتے ہیں؟ کیا مولا علی کا تعلق یہود و نصارہ کے ساتھ ہے؟ کل کو آپ بریلویوں کی ضد کی وجہ سے نبی علیہ السلام کی تعریف بیان کرنا بند کر دیں گے، چونکہ بریلوی غلو کرتے ہیں اس لیے ہم نبی کی تعریف ہی بیان نہیں کریں گے، نعوذ باللہ. جو چیز ثابت ہے وہ بیان کریں. تو یہ بغیم بینہم ہے، ضد کی وجہ سے. فہد اللہ الذین آمنوا لما اختلفوا فیہ من الحق بإذنہ، تو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی، یا اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے ان لوگوں کو جو اس معاملے میں اختلاف کر رہے ہوتے ہیں، اپنے اذن کے ساتھ سچائی کی طرف رہنمائی کرتا ہے. یعنی جو کتابوں کو فالو کر لیں گے ان کو ہدایت مل جائے گی. واللہ یہدی من یشاء، اللہ تعالیٰ ہدایت اس کو دیتا ہے جو ہدایت چاہتا ہو. یہ بھی معنی ٹھیک ہے، اور یہ معنی بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے اسے ہدایت دیتا ہے، الی صراط مستقیم، سیدھے راستے کی طرف. تو یہ اختلاف پہلے واقعی شرک کوئی نہیں تھا، آہستہ آہستہ شرک آیا. اور فرقوں کی دکانیں بند. The damage has been done.